अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। चलिए हम कुछ हदीसें शुरू करते हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। कमेंट करके हमें बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। ज़रूर कमेंट करें, शेयर करें। चलो शुरू करते हैं। इंसान सख्तियाँ बर्दाश्त करे बग़ैर, गम सहे बग़ैर, तलख़ियाँ ताने गुज़रे बग़ैर ईमान की लज्जतों को नहीं चख सकता, अल्लाह के क़रीब को नहीं पहुँच सकता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब दुआ करते वक्त तुम्हारी आँखों से आंसू निकल आए तो समझ जाना बारगाह इलाही में तुम्हारी दुआ कबूल हो चुकी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर नमाज पढ़ने वाले को इल्म हो जाए कि किस रहमत ने उसे घेर रखा है तो वो कभी सजदे से सर ना उठाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस घर के दरवाजे रिश्तेदारों के लिए बंद और जिस घर में रात देर तक जागने और सुबह देर तक सो उठने का रिवाज है तो वहाँ रिज़्क़ की तंगी और बेबरकती को कोई नहीं रोक सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर लोग जानते जो अजर नमाज के लिए जल्दी आने में है तो वो ज़रूर एक दूसरे से आगे बढ़ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर लोग जानते जो अजर इशा और सुबह की नमाज में है तो वो उनके लिए ज़रूर आते, ख्वाह घुटनों के बल आते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर लोग जानते जो अजर पहली सफ़ में है तो उसके लिए ज़रूर कर्ज़ अंदाज करते। दुआ एक उम्मीद है, दुआ एक यकीन है, दुआ एक भरोसा है, दुआ एक वसीला है, दुआ एक हौसला है, दुआ एक मोहब्बत है। दुआ मांगने वाला अपनी परेशानी और मुश्किलात अल्लाह के हवाले कर देता है। जब अपनी परेशानी अल्लाह के हवाले कर रहा तो वो ज़रूर परेशानी से निकाल देता है। वो माँ से भी 70 ज़्यादा प्यार करता है, वो माँ से भी 70 गुना ज़्यादा प्यार करता है। कैसे आपको या मुझे परेशानी में देख सकता है। परेशानियाँ कभी कभी इसलिए आती है ताकि हमें अल्लाह याद आता रहे। अल्लाह याद आता रहे। वो हमेशा इंतज़ार करता है कि मेरा बंदा मेरे पास लौट आए। इस अल्लाह से दुआ है हम सब की परेशानियाँ, बीमारियाँ, तंग दस्तियाँ दूर फरमाएँ, हमेशा खुश व आबाद और अल्लाह ताला हम सब को किसी का मोहताज ना बनाए। आमीन सुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मौत को कसरत से याद किया करो, वो तमाम लज्जतों को ख़त्म कर देने वाली है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाएगा कि हर उस शख्स को दोज़ख से निकाल दो जिसने मुझे एक दिन भी याद किया हो या मुझसे किसी मकाम पर डरा हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बारिश का कतरा सेब और सांप दोनों के मुंह में गिरता है, लेकिन सेब उसे मोती और सांप उसको जहर बना देता है। जिसका जैसा ज़रफ़ वैसा उसकी तख़लीक़ कबूल कर लेनी चाहिए। दोस्त का हदिया चाहे हक़ीर हो, माँ बाप की हुक्म चाहे नागवार हो, नसीहत की बात चाहे कड़वी हो, गरीब की दावत चाहे उसमें तकलीफ़ हो, नेक बीवी की मोहब्बत चाहे बदसूरत हो। इंसान ने कहा, काश मैं फ़रिश्ता होता
فرشتے نے کہا کاش میں انسان ہوتا۔ دونوں سے پوچھا گیا یہ کس کوشش میں ہے؟ انسان نے کہا اگر میں فرشتہ ہوتا تو گناہ سے پاک ہوتا۔ فرشتے نے کہا اگر میں انسان ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوتا۔ کمنٹ میں ماشاءاللہ ضرور لکھیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ سفید روشن تھا۔ پسینے مبارک کی بوندیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر نظر آتی تھی جیسے موتی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ضرور لکھیں کمنٹ میں۔ اپنی آواز کی بجائے اپنے اخلاق کو اونچا رکھو، کیونکہ پھول بارش کے برسنے سے کھلتے ہیں، بادل کے گرجنے سے نہیں۔ ضرورت نہیں کچھ غلط کرنے سے دکھ ملے، غالباً حد سے زیادہ اچھا ہونے بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ ضرورت نہیں کچھ غلط کرنے سے دکھ ملے، غالباً حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے سورہ اخلاق کو پڑھا حتیٰ کہ 10 مرتبہ پڑھ لیا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تیار فرماتے ہیں۔ رب کی توحید سکھائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حق کی راہ دکھائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ پر پتھر باندھ کر امت کو جنت کی راہ دکھائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک۔ سبحان اللہ سبحان اللہ کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ میت کا قرض لازم ادا کرے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن کی روح اس وقت تک متعلق رہتی ہے جب تک کہ اس پر قرض باقی رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سچ بولنے کی عادت بناؤ، کیونکہ سچائی نیکی کی راہ دکھاتی ہے اور نیکی جنت میں لے جاتی ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا چاہیے، سچ بولنا چاہیے، کبھی ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ امید ہے آپ سب اور ہم سب سچ بولنے کی کوشش کریں گے اور ہمیشہ سچ کا ہی ساتھ دیں گے اور سچ بولیں گے۔ نماز جو سجدے میں روتا ہے اسے تقدیر پر رونا نہیں پڑتا۔ ہزاروں تکلیفیں ہیں مگر سکون دینے والا صرف میرا اللہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پہلوان وہ شخص نہیں جو لوگوں کو پچھاڑے، پہلوان وہ شخص ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پر قابو رکھے۔ نماز اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ جینے کے لیے سانس لینا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو سجدوں کی لذتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین، اور ہم سب کو 5 وقتہ نمازی بنائے، ہمیں دین کی راہ دکھائے، نیک راہ دکھائے۔ انسان کا اخلاق، زبان، سوچ اور ظرف بتا دیتا ہے کہ وہ ان پڑھ، پڑھا لکھا یا پڑھا لکھا جاہل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی بندہ اس وقت تک پورا مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ مسلمان پر 5 حق ہے: سلام کا جواب دینا، مریض کی عیادت کرنا، جنازے کے ساتھ جانا، کسی کی دعوت قبول کرنا، چھینک کا جواب دینا۔ پیسہ آ جانا یا مشہور ہو جانا کامیابی نہیں ہوتی، 5 وقت کی نماز پڑھنا اور اپنے رب کے قریب ہو جانا کامیابی ہے۔ حضرت علی غلط بات پر غصہ آ جانا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ تم حق بات کہنے سے مت ڈرو، کیونکہ نہ کوئی تمہیں موت دے سکتا ہے اور نہ کوئی